अस्सलाम वालेकुम। जनाब सब खैर खैरियत से हैं, ठीक है। दरख्वास्त आपसे ये है जी कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। कल का व्लॉग रह गया, दोनों सुबह और शाम के बहुत ज़्यादा मसरूफियत थी और अचानक से, और इससे पहले हफ्तावार को तो मुश्किल ही हो जाता है। तो बहरहाल आज हाजिर हैं, कोशिश करेंगे अभी सुबह का भी बनाएं और उसके बाद एक और जो है ना वो शाम का भी बना दें। तो जो हमारी सुबह होती है वो आपकी शाम हो जाती है, और जो लेट नाइट हो जाता है फिर वो जो हमारी शाम होती है। बहरहाल जो करंट सिचुएशन होती है, जो मालूमात मिलती हैं, उस पर हम बनाते हैं। देखिए, इस वक्त जो ज़ेर बहस मौजू है वो ख़त है, और जो इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो जवाब आ गया है, जो ज़राए के मुताबिक वही दुरुस्त जवाब है। उन्होंने कहा कि कोई ख़त ही नहीं है जो मौसूल हुआ वो, यानी कि उन्होंने कुछ चिट्टा कोरा जवाब दिया है कि कोई रिस्पॉन्स नहीं। लेकिन इसके साथ साथ इस बात को समझना होगा, और ब्लॉगर्स उसके बारे में बता रहे हैं कि यार कानूनी तौर पे वो शख्स लिख कर ही नहीं दे सकता, और खत की अहमियत हैसियत जिसका जवाब दिया जाए वो वही होता है जो बाकायदा अथेंटिक हो। वो खुला खत हो या बंद खत हो, तो ये बड़ी तकलीफ की बात होती है। और ये जो तरीक़ेकार होता है ना खुला खत का, ये आज का नहीं है, ये बहुत पुराना है। और जो इस तरह के जो खत होते हैं वो खुले ही होते हैं, लेकिन बाकायदा वो जाता है, रिकॉर्ड का हिस्सा बनता है, वो पब्लिक पहले हो जो का होता है, यानी कि जब निकलता है तो उस वक्त पब्लिक हो जाता है। तो इसे, और उसका जवाब भी दिया जाता है, बाज़ टाइम बंद खत से दिया जाता है, बाज़ टाइम खुले खत से दिया जाता है। तो लेकिन खान साहब की तो जो उनसा ना जो तरीक़ेकार है उन्होंने उसी को अपनाया। और ये तरीक़ेकार बहुत सारे लोग जो उनसे है ना जो बता रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि जनाब बुशरा बेगम से उनकी मुलाकात हुई और उन्होंने कान में बात कही, और खान साहब ने बाहर वकला को आकर ये बात बता दी। क्योंकि मैं नहीं समझता कि ये ऐसी बात है, ये जो मालूमात में मैं समझ समझा दिया, जो मालूमात में आ रही है कि ऐसा नहीं है। ये खान साहब की जो है ना पहले से एक स्ट्रेटजी थी कि मैं ऐसा करूं, यानी कि अब पलटूं इस तरफ के जो मुझे हेल्प कर सके। लेकिन मसला ये है कि वो खत क्या, इनका जो टोटल कंट्रोल है वो इनके अपने हाथ में नहीं है। अब ये अपने आप को ऑन करें या ना करें, यानी कि एक ऐसा तरीक़ेकार आ सकता है कि ये दरख्वास्त करें इंतज़ामिया से कि मैं एक रिकॉर्डेड बयान देना चाहता हूं कि मेरा ट्विटर अकाउंट मेरे कंट्रोल में नहीं, मेरे तमाम मामलात मेरे कंट्रोल में नहीं। तो जो ये बाहर बैठ कर ये बात कर रहे हैं, जो जो इतनी उछल कूद कर रहे हैं, इनसे मेरा कोई ताल्लुक नहीं। मैं पीटीआई का जो इंसाना चेयरमैन हूँ, बानी कह लें, जो कुछ भी कह लें, वो पीटीआई को ऑन करते हैं। तो मेरी जो पार्टी के अरकान है, और जो वो मेरे जो पाबंद रहे, और इस किस्म के किसी इंतशार में ना पड़े। मैं जो कुछ हुआ मैं उसकी माफ़ी चाहता हूँ, मैं वजाहत नहीं करना चाहता या वजाहत करता हूँ, जो कुछ भी है एक्स वाई जेड, तब तो मामला हो सकता है बेहतर। लेकिन ये जो उनको कान में किसी ने कह दिया, ये नहीं, ये पलट रहे हैं, ये चाहते हैं कि अब जो है ना मामला सुलह की तरफ जाएं। और मैं आपको ये बात बताऊं कि इन्होंने इतने मामला खराब किए हुए हैं अपने, कि मुतअद्दिद बार बता चुका कि जो इसके जो बच्चों का जो असल पेरेंट्स हैं, क्योंकि जो यहूदियों की जो नस्ल चलती है ना वो माँ से चलती है, बाप से नहीं चलती। तो वो जो हैं वो अपने तौर पे बिल्कुल फिट हैं, उनको पता है मिशन पूरा है, कंप्लीट है, सक्सेसफुल है, जितना डैमेज इसने करना था कर दिया, माल लूट के वहाँ पे भेज दिया। जो इमरान शफकत साहब और ने जो AQS लाइव में बताया था वो 100% बात दुरुस्त है। उसके बहुत सारे ताने बाने जो है ना डांडे सारे जाके वो लंदन में मिलते हैं कि जो लूटा वहाँ पे भेज दिया। ये तो बाद में पिंकी पीरनी ने इसको, जब वजीर आजम के आखिरी एतवार थे तो ये जो नाराज़ हो गई थी, फरागोगी के घर चली गई थी, फिर बाद में इनकी मुलाकातें हुई थी चकशजाद इस्लामाबाद में। उसमें इमरान खान को ये बात समझ में आई थी कि यार वाकई में अपना तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। फिर उसके बाद जो है ना इमरान खान के साथ ये भी हाथ हो गया कि जो ऑडियोज़ वीडियोज़ थी वो भी जो है ना मामला जो है ना इसके हाथ से निकल गया, जो उसने उस वक़्त में बनाई हुई थी कि ऐसा हो जाएगा, मुझे कुछ हुआ तो वीडियो सामने आ जाएँगी, और ऐसा हो जाएगा, गिरफ्तार किया तो यूँ हो जाएगा। तो तमाम जो है ना चीज़ें ज़ाइल हो चुकी हैं, उनका वक़्त जो है ना ख़त्म हो चुका है, एक्सपायर हो चुकी। अब वो बेशक इनके पास हैं या उनके पास हैं, जहाँ पर भी हैं वो वेस्ट हो चुकी हुई हैं।
عمران خان کو اب اس چیز کا احساس ہو رہا ہے کہ یار یہ ہو کیا گیا. اچھا دیکھیں، ایک چیز ہوتی ہے کہ اذہان کے اوپر جو انسان چڑھ دوڑنا، تو وہ ایک طلسم ہے، جو ایک اس کو ٹیکنالوجی کہہ لیں، جس کے اوپر میں نے بہت شروع سے 2019 سے بات کرنا شروع کی. اس کو جو ہے اسٹڈی تو ہم بہت پہلے سے کر رہے تھے کہ یہ کس طریقے سے یہ میجک ورک کرتا ہے. یہ ایک عام آدمی جس کو ہم اپنے نوجوانی میں جو ہے پڑھا کرتے تھے ڈائجسٹ وغیرہ کہ ٹیلی پیتھی ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے، یہ بالکل وہی چیز ہے. اور بندہ قابو ہو جاتا ہے. یہ اس کی جو نا بہت ایڈوانس شکل ہے، پوری کی پوری جو نا اگر آپ دیکھ لیں تو اس وقت میں سب سے بڑا جو اس میجک کا شکار ہے وہ گورا ہے. جو آپ کہہ لیں کہ وائٹ کرسچن ہے، وہ ہے اپنی نسل خود تباہ کر رہا ہے. وہ 100 سال کے بعد آپ کو ناپید ہو جائے گا گورا. ان کی نسل کتے تو نہیں چلا سکتے. تو یہ بات شاید بہت ساروں کو بری لگے، لیکن فیملی سسٹم ہی تباہ کر لیا. عورت کہتی ہے اب میں رسپانسبلٹی کیوں لوں، کیونکہ وہ زیادہ اپنی ماں کو دیکھتی ہے، تو وہ دیکھتی ہے کہ یار یہ کیا واحیاتی پنی ہے کہ باپ کا پتہ ہی کوئی نہیں، نہ خوشی ہے، بس کھیل کود لیا. تو بہتر یہ ہے کہ میں اپنی زندگی کو یہیں پہ ختم کر لوں، میں آگے رسپانسبلٹی کیوں لوں، کون پالے گا. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ خود بخود ہو گیا ان کے ساتھ؟ نہیں، ان کے ساتھ یہ واردات ڈالی گئی. جو یہاں پہ واردات ڈالنے انہوں نے ہی وہیں پہ واردات ڈالی ہے کہ بالآخر کرسچنز اور مسلم تو ایک ہو جائیں گے. تو اتنا مطلب جہاں پہ جو ہو سکتا ہے، جو زہر دیا جا سکتا ہے دو. تو پاکستان میں یہ گھسے ہیں، یہ عمران خان کے ساتھ گھسے ہیں اور پوری ٹیم بنا کے گھسے ہیں. اسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کو اتنا لالچ میں مبتلا کیا کہ ان کو پلاٹوں کاروبار سے آگے کوئی شے نہیں نظر آتی. اور اس کے اوپر وہ ہر چیز کو جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ بات کرو، اور پیچھے رہ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، جب تک آپ کہہ لیں کہ ایک کمرشل نہیں ہوں گے تو تب تک تو نہیں کچھ ہونا. تو یہ پولیٹیکل کیوں ہوتے ہیں؟ تو اپنے کمرشل کو سیو کرنے کے لیے ہوتے ہیں. اب یہ اس کے اوپر جو ہے نا منیب فاروق صاحب بھی بات کرتے ہیں، عمران شفقت صاحب، رضی دادا، پاکستان کا ہر جو جینین صحافی ہے، وجاد مسعود صاحب تو بہت زبردست طریقے سے کرتے ہیں. یہ جاوید ہاشمی صاحب، ان کی ٹوٹل اسٹرگل کیا ہے وہ یہی ہے نا. اور میاں نواز شریف کی کل یہ جو تکلیف کاٹی ہے وہ یہی اسی چیز کے پر کاٹی. تو اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ یہ صرف ایم کمرشل کرنے کا مسئلہ نہیں ہے. یہ اس خطے کے اندر، اس پاکستان کے اندر پاکستان کی عوام کو سیو کرنے کا مسئلہ. تو اب مڑ توڑ کے جو آ جاتی ہے نا جی بات، اس کو اینڈ کرتے ہیں کہ عمران خان جو تھا نا اتنا پریشان ہو گیا کہ جو ابھی تک جو نیوز آ رہی ہیں کافی دنوں سے آ رہی ہیں، پہلے بھی یہ آئی تھی کہ پہلے یہ انہوں نے اپنے خیال کے اندر نا کسی کرنل کو لیا ہوا تھا. کبھی ایک کونے میں دیکھتے تھے، کبھی دوسرے کونے میں، کبھی تیسرے کونے میں. اوے کرنل یوں کر دو، تم جاؤ جا کے یہ کر دو، میرے بات سن لیا تم نے، خبردار مجھے رپورٹ دو. یہ اس طریقے کی باتیں کرتے. ابھی صورتحال یہ ہے کہ یہ جو ہے نا یہ اپنے جو ہے نا مکے شکے ہاتھ جو ہے نا مارتے ہیں دیواروں میں بھی، ٹیبل پہ بھی، اور اپنے آپ کو نا ضبط کر کے روکتے ہیں کہ یار یہ ہو کیا رہا ہے، کنٹرول سے باہر نکل گیا سارا معاملہ. کیونکہ ان کی دوائی دارو تو چل رہی ہے. ایگزیکٹلی آپ میرا ولاگ جو یہ انہوں نے ڈیٹس بتائی نا کہ مجھے تنہائی میں رکھا اور یہ سب کچھ، آپ ایگزیکٹلی 4-5 دن اس سے پہلے جو ڈیٹ بتائی ہے آپ دیکھیں. میں نے ایگزیکٹلی بتایا تھا کہ بھائی ان کی دوائی روک دی گئی. تو جب دوائی روک دی گئی تو پھر اس کا اثر ہوا. تو یہ چیز جو ان سے ہے نا بالکل یہ اچھا صرف میرے پاس خبر نہیں ہے، یہ بات ذہن میں رکھنا، یہ سب کے پاس آ جاتی ہیں. بس یہ ہے کہ انداز ہے بیان کرنے کا. میں نے کھل کے بتایا تھا کہ اس کی دوائی روکی ہے. دوسروں نے جو ہے نا وہ یہ بتایا تھا کہ اس کو جو انسان اس سے ملاقات وغیرہ اس کو تنہائی کا شکار کر دیا گیا. تو یہ ہے. بہرحال اللہ پاک سب کے لیے بہتری کا معاملہ کرے جی. بہت زیادتی کی ہے اور اب بھگت رہے ہیں، اور مزید بھگتنا چاہیے. سزا تو بھگتنی چاہیے، اس کے اندر کوئی نہیں. لیکن یہ جو ہمارا سسٹم جو آج تک اس کا ساتھ دے رہا ہے نا، بہت ساری وجوہات ہیں، وہ ناجائز طور پہ دے رہا ہے، وہ بہت زیادتی ہے. تو بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.